बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिला तकल्लुफ़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान राजा अनीस। आज हमारे दरमियान जो मौजूद मेहमान मौजूद हैं, हम उनसे डिफरेंट टॉपिक पे गुफ्तगू करेंगे। बड़े ज़बरदस्त लोग हैं, बड़े ज़बरदस्त बोलने वाले हैं, अपनी अपनी फील्ड में माहिर हैं और यकीनन आप उनको सुनने के बाद आपकी मालूमात में बहुत ज़्यादा इजाफा होगा। पाकिस्तान में जहाँ किसी भी प्रोडक्ट को अहमियत हासिल है, वहाँ कंज्यूमर को भी अहमियत हासिल है और कंज्यूमर का जिस तरह वायलेशन किया जाता है खुसूसन पाकिस्तान में, वो हम सब जानते हैं। तो एक ऐसी तंजीम मौजूद है हमारे मुल्क में, हमारे शहर में, जो कंज्यूमर्स के राइट्स का तहफ़्फ़ुज़ करती है। कंज्यूमर एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान उसका नाम है। उसके चेयरमैन हमारे दरमियान मौजूद हैं जनाब कोकब इकबाल साहब। अस्सलाम वालेकुम कोकब भाई, कैसे हैं आप? ठीक हैं। आपसे हम कंज्यूमर राइट्स के बारे में बात करेंगे और प्लस जो बजट अभी आया है, गवर्नमेंट ने जो बजट पेश किया, उस बारे में आपकी राय भी जानेंगे। जी बिल्कुल। उसके बाद हमारे दरमियान मौजूद हैं एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं मेडिफिक्स इंटरनेशनल, एक फार्मा कंपनी, फ्रेंचाइज कंपनी है। उसकी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर मिस किरण जावेद। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मिस आप? ठीक ठाक हैं किरण जावेद? अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद हमारे पास एक पॉलिटिकल शख्सियत मौजूद है, बड़ी ज़बरदस्त पॉलिटिकल शख्सियत हैं। फंक्शनल लीग से उनका ताल्लुक़ है, GDA से उनका ताल्लुक़ है, बड़ी ज़बरदस्त स्पीच करती हैं, बहुत एक्टिव हैं आजकल। मिस उज़मा फारूकी, कैसी हैं उज़मा फारूकी साहब? आप ठीक हैं? थोड़ी सी पॉलिटिकल गुफ्तगू भी होगी। प्रोग्राम के आखिर में फिर हम जो एक इंसिडेंट हुआ है कनाडा में एक पाकिस्तानी फैमिली के साथ, जो यकीनन हमारे लिए बहुत ज़्यादा अफसोस का मुकाम है, उसके ऊपर भी हम गुफ्तगू करेंगे। तो मैं सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ कोकब इकबाल भाई से कि कंज्यूमर के राइट्स क्या हैं, पहले हमें ये बताइए, उसके बाद हम बजट पर गुफ्तगू करेंगे। देखिए, सार्फिन के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़, शेयर सर्फ में मिलावट की रोकथाम और नाजायज़ मुनाफ़ाखोरी को रोकने के लिए कंज्यूमर्स एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान काम कर रही है। और इस सिलसिले में बताता चलूँ कि अब पूरे पाकिस्तान में कंज्यूमर्स प्रोटेक्शन एक्ट नाफिज हो चुका है। अच्छा। जिसके तहत जो है यहाँ पे आपने देखा कि सिंध फूड अथॉरिटी, फिर उसके बाद पंजाब फूड अथॉरिटी और उसके साथ साथ कंज्यूमर कोर्ट्स भी बन गए। सिंध में जो है 28 डिस्ट्रिक्ट्स में कंज्यूमर कोर्ट्स बन गए। चाहे आप लोग कोई चीज़ लेके आते हैं, जैसे आप पूरी दुनिया में चले जाएं, वहाँ पे अगर आप कोई चीज़ लेके आते हैं तो आपको अब आपका राइट है कि वो चीज़ तब्दील कर सकते हैं, वापस कर सकते हैं, उसके पैसे भी वापस ले सकते हैं। हालांकि वहाँ पे टैक्स कट जाता है जैसी कोई चीज़ लेते हैं, और अब वो चीज़ होती है कार्ड के थ्रू आप लेते हैं ज़्यादातर जो खरीदारी होती है। यहाँ पे आप अभी तक कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट को नाफिज हुए कई साल हो गए। उसके बाद ये कि हमारे जो दुकानदार, हमारे जो शॉपकीपर्स उनकी जितने भी प्रोडक्ट बेच रहे हैं, चाहे ये ख़वातीन के जितने भी लिबास हैं, उसके साथ साथ जेवरात हैं, जो भी चीज़ है, आप कोई चीज़ उनको वापस करने के लिए चले जाएं, तब्दील करने के लिए चले जाएं, तो कहते हैं साहब हमारी ये पॉलिसी बोर्ड लगा हुआ है कि ना हम वापस नहीं करेंगे, ना तब्दील करेंगे, ना पैसे वापस करेंगे। इसके लिए मैं आपके प्रोग्राम के, ये बड़ा कॉमन है ये अब आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से मैं बताता चलूँ कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में ये बाकायदा तौर पे लिखा गया है, और कोई भी सारिफ अगर जिसकी चीज़ वो तब्दील ना किए जाए, और खुसूसी तौर पे गारंटी वारंटी में जो चीज़, जैसे आप बहुत सारी इलेक्ट्रॉनिक अशिया लेके आते हैं और हो सकता है कि ख़राब हो जाए, कभी AC नहीं चल रहा, कभी आपकी इस्त्री नहीं चल रही, कभी आपका जो है वो वॉशिंग मशीन नहीं चल रही, क्योंकि बहुत सारी मैंने एक जैसे वीडियो वायरल हुई और उसमें बताया गया है कि जनाब वो कोई 20,000 रुपये का VC ला के यहाँ पे मुख्तलिफ ब्रांड्स का वो लोगो लगा देते हैं उसका, और 80-85 हज़ार रुपये ये बड़े कॉमन है, ये बेच रहे हैं। जी। इसी तरह बहुत सारी प्रोडक्ट जो कि रिजेक्ट होती है दूसरी कंट्री की, वो यहाँ पे आती है। इस सिलसिले में हम इक़दाम कर रहे हैं, और कस्टम्स के साथ और FBR के साथ भी हम बात करने के लिए। सर, कंज्यूमर को अपने राइट्स का भी नहीं पता। देखिए, कंज्यूमर्स को अब यहाँ पे जो है, ये कुछ अरसे पहले तो आप कह सकते थे, खुसूसी तौर पे अगर आप पंजाब में चले जाएं तो वो कंज्यूमर्स को अपने राइट्स का बहुत ज़्यादा इल्म है। वहाँ पे किसी को ज़रूरत नहीं है कि वो अपनी जो है एक्सपायर कोई प्रोडक्ट बेच दे। अब वो सबसे पहले हमारा जो कंज्यूमर है वो दुकान पे जाता है, वो देखता है कि ये चीज़ एक्सपायर है, फ़ौरन उसके खिलाफ जो है कार्रवाई कर देता है, कंज्यूमर कोर्ट्स में ले आता है। तकरीबन 20,000 से ज़्यादा केसेस का फैसला जो है कंज्यूमर कोर्ट्स में पंजाब में हो चुका है, ये ऑन द रिकॉर्ड है। अच्छा, सिंध में भी कोर्ट्स बन चुके हैं? सिंध में हमारी कोशिशों से अल्हम्दुलिल्लाह 28 डिस्ट्रिक्ट्स में कंज्यूमर कोर्ट्स हैं, और मैं आपके चैनल के तवज्जुह से, आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से ये बिला तकल्लुफ़ सबको बताना चाहता हूँ कि भाई आप जो है ये एक बात जहन में रख लें कि अब कंज्यूमर्स राइट के लिए आपको कहीं वकील करने की जरूरत नहीं है। आप एक सादा कागज पे एक एप्लीकेशन लिखें सबसे पहले, जिससे जो चीज़ खरीद के लेके आए
اگر وہ تبدیل نہیں کرتا 10 دن کے اندر 15 دن کے اندر واپس نہیں کرتا, تب آپ کنزیومر کورٹ میں چلے جائیں اور اس کے ساتھ ساتھ اپنا ایک کلیم بھی وہ ڈالیں کہ جناب اس کی وجہ سے ہمارا یہ پرابلم ہوا اور ہمیں اتنے دن لگ گئے, اب اس کے اوپر جو ہمیں کمپنسیشن بھی دلایا جائے. اچھا, ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ کنزیومر کے رائٹس کے فائٹ کے لیے کوکب اقبال صاحب موجود ہیں اور کنزیومر کورٹس بھی موجود ہیں, وہاں پہ وہ بلا تکلف جا سکتے ہیں. بہت شکریہ کوکب بھائی, آپ سے میں بجٹ کے بارے میں بات کرتا ہوں. مس کرن جاوید, ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں میڈیفکس انٹرنیشنل کے. آپ مجھے یہ بتائیے, کووڈ کے بعد آپ بزنس وومن ہیں, بزنس پہ کتنا اثر پڑا, اپس اینڈ ڈاؤن کتنے آئے؟ دیکھیں, کووڈ کے بعد بزنس پہ بے حد اثر ہوا ہے جی, اور اوور آل ہر بزنس پہ اثر ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا. جو لوگ جتنا کما رہے تھے, کمانا تو دور کی بات ہے, وہ تو تقریباً روڈ پہ ہی آ گئے. امیر اور امیر ہو گیا, غریب اور غریب ہو گیا. ٹھیک ہے. اوور آل جتنا بزنس, ہم میڈیسن کے بزنس میں بات کرتی ہوں پہلے میں, کہ جو میڈیسن کا بزنس ہے اس وقت, لوگ جو ہے جتنا بھی کسٹمر ہے, جو ہمارے کسٹمرز تھے میڈیسن کے, سب سے پہلے فرنٹ لائن پہ ڈاکٹرز ہیں یا فرنٹ لائن پہ ہاسپٹلز ہیں. اس وقت جو جینین بھی بیمار ہوتا ہے نا, اس کو ڈاکٹر کے پاس یا ہاسپٹل جانے سے ڈر لگتا ہے. اس کو ڈر یہ ہے کہ میں جاؤں گا, مجھے کووڈ نہیں بھی ہے تو ہو جائے گا. اب یہ میڈیسن کا بزنس ظاہر سی بات ہے, وہ ڈاکٹر کے پاس جائے گا نہیں, تو کیسے دوائی لکھے گا ڈاکٹر؟ وہ میڈیسن جائے گا, ڈاکٹر کے پاس جائے گا, ڈاکٹر پرسکرائب کرے گا تو مارکیٹ میں سیل ہوگا نا. تو میڈیسن کا بزنس تو ویسے ہی ڈاؤن ہو گیا, پہلی بات. سیکنڈلی, ہم دوسرے اوور آل اگر ہم سارے, کیونکہ میں ساری بزنس کمیونٹی سے تعلق رکھتی ہوں, اب اسکول کے بزنس پہ آپ آ جائیں. اسکول ایجوکیشن بزنس بھی, ایجوکیشن ایز اے بزنس ہی ہے دیکھا جائے. جی ہاں, بزنس ہے. نہیں, بزنس ہونے کی وجہ ہے کہ اس پہ ٹیکسز بہت زیادہ ہیں. اتنے ٹیکس ہے, مطلب آپ جتنے جو اچھے بڑے بڑے اسکول ہیں ان میں وہ بچے پڑھتے ہیں جو بہت ہائی کلاس کے بچے ہیں, کیونکہ وہ تو افورڈ کر سکتے ہیں. لیکن پاکستان میں بہت ہی ایسی کلاس بہت کم ہے, زیادہ تر لوور کلاس یا لوور مڈل کلاس ہے. تو وہ بچہ کہاں جائے؟ اب اسکول والے جو ہے وہ سیلریز ٹیچرز کو نہیں دیتے, پلس جو ہے بچوں سے وہ فیس مانگتے ہیں, تو پیرنٹس ان کو فیس نہیں دیتے. پیرنٹس کہتے ہیں ہمارا بزنس چلے گا تو ہم آپ کو فیس دیں گے نا. ہر شخص ڈپرائیوڈ ہے. ایکچولی منی سٹک ہو گیا ہے سارا. پورے جو ہمارا پورا اکانومی ہے, اٹ از آل سٹک. اور ہمارے ملک میں زیادہ افیکٹ اس لیے ہوا ہے کہ ہم, مطلب کہنے کو غریب ملک ہے نا, کہنے کو تو ہمارا غریب ملک ہے. نہیں, غریب ہی نہیں. آپ کافی جگہوں پہ آپ جائیں, مطلب جو ہے ایسی جگہیں میں نے دیکھی ہیں پرسنلی خود, مطلب میرے نوٹس کے اندر ہے ایسی چیزیں, بلکہ مجھے نوٹس میں دی گئی ہیں کہ آپ ذرا باہر جا کے دیکھیں اگر, تو اتنی جو شاپنگز ہیں, سب کچھ ہے, اتنی ہوٹلز ہیں بڑے بڑے, دے آر آل فلی پیکڈ. اوکے, مس کرن جاوید, آپ سے گفتگو جاری رکھیں گے, ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک. پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. ہمارے درمیان موجود ہیں جی ڈی اے کی لیڈر مس عظما فاروقی. ہم ان سے پوچھیں گے, جی ڈی اے جو الائنس بنایا گیا تھا مختلف جماعتوں کو ملا کے اگینسٹ پیپلز پارٹی, لیکن جی ڈی اے نے بھی ابھی تک کوئی پرفارمنس نہیں دکھائی ہے. یہ بھی نہیں کہ آپ کولیشن پارٹنر ہیں پی ٹی آئی کے, تو لیکن ابھی تک کوئی پرفارمنس نظر نہیں آ رہی. جس طرح گورنمنٹ کی نظر نہیں آ رہی, اس طرح جی ڈی اے کی بھی کوئی پرفارمنس نظر نہیں آ رہی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اپنی پارٹی کے حوالے سے ایک بات یہ کہنا چاہوں گی. الائنس ہوا تھا, بالکل آپ نے بجا فرمایا, مگر الائنس کے بعد جو امپلیمنٹ ہونے تھے وہ اسٹاپ ہو گئے. وہ اس وجہ سے اسٹاپ کیے گئے کہ الائنس کافی اور پارٹیوں کو ملا کے کیا گیا تھا, ٹھیک ہے, وداؤٹ پیپلز پارٹی, کیونکہ وہ لوگ الائنس میں آنے کے ہمیں نہیں لگتا تھا کہ لائق ہیں, کیونکہ کرپشن کی بھرمار ہے, سندھ کا کیا حال ہے. مگر دیکھیں اس کے بعد گورنمنٹ کی پوزیشن بھی ہمارے سامنے ہے اور ہماری بھی, تو بعض وقت یہ بھی ہوتا ہے کہ کام نہیں کرنے دیا جاتا. اچھا, ایسا ہوا ہے. ہم لوگ وفاق کے اندر بھی ہیں, منسٹری ہمارے پاس ہے, مگر وہ منسٹری آپ بھی جانتے ہیں فہمیدہ مرزا صاحبہ کی کہ کیا منسٹری ہے, اور ہم بھی جانتے ہیں وہ ایک چھوٹا سا ان کو ایک منسٹری کا عہدہ دے دیا ہے, اور اختیارات اتنے نہیں ہیں. تو آپ گورنمنٹ سے کلیم کیوں نہیں کرتے ہیں؟ کلیم کرتے ہیں, بجا ہے کلیم کرنا, کیونکہ دیکھیں یہ الائنس بنا تھا جمہوری حقوق کے لیے. دیکھیں میں ایک ووٹر ہوں نا, میں نے آپ کو ووٹ دیا ہے. جی, آئی ایم ناٹ انٹرسٹڈ کہ آپ پی ٹی آئی کے ساتھ کولیشن پارٹنر کرتے ہیں یا پیپلز پارٹی کے ساتھ کرتے ہیں. مجھے تو اپنے رائٹس چاہیے, مجھے اپنے مسائل کا حل چاہیے, ان کا سلوشن چاہیے. آپ نے بالکل صحیح فرمایا. دیکھیں مسائل کا حل میں نے ابھی آپ سے وہی کیا عرض کہ دیکھیں ہم نے الائنس کیا تھا جمہوریت کے اوپر, ٹھیک ہے, جمہوری حق کے اوپر. ہم نے الائنس اس لیے نہیں کیا تھا کہ ملک میں بگاڑ آ جائے یا وائلنس پھیلا دیں ہم کسی طرح سے, تو وہ کام ہم ابھی بھی کر رہے ہیں. ایسا ہرگز نہیں ہے کہ جی ڈی اے کام نہیں کر رہا. جی ڈی اے بھرپور کام کر رہا ہے, اور الحمدللہ اس سے ہمیں اچھے رزلٹ بھی مل رہے ہیں, کیونکہ ہم لوگ کرتے ہیں عوامی سطح پہ کام.
عوام کو ریلیف دیا جائے. دیکھیں بڑے بڑے روموں میں بیٹھ کے بڑی بڑی میٹنگ پہ ہر کوئی اٹینڈ کر رہا ہے, ہر سیاستدان کا یہی کام ہے اور یہی کہ ڈرائنگ روم کی سیاست کر رہے ہیں, مگر گراؤنڈ لیول پہ اتر کے ان کی پرابلم کو سن کے وہ پرابلم سارٹ آؤٹ کر دیں, تو میں سمجھتی ہوں یہ بہتر ہے. یہ کیا ہے ہمارے الائنس نے. ٹھیک ہے کوکب بھائی, میں آپ سے دوبارہ پوچھنا چاہوں گا کہ اب جو بجٹ آیا ہے اس بارے میں آپ کتنے سیٹسفائی ہیں کہ عوام کے ریلیف کے لیے گورنمنٹ نے کچھ؟ دیکھیں جو فائنانس منسٹر جناب شوکت ترین صاحب بڑے مزے ہوئے فائنانس منسٹر ہیں, اور کل میں داد دوں گا کہ اپوزیشن نے جس طرح شور شرابہ کیا اس میں وہ اپنی تقریر مکمل کر سکے. سر سوری, انہوں نے تو موبائل پہ بھی ٹیکسز لگا دی, ایون بیلنس پہ بھی, میسیجز پہ بھی, انٹرنیٹ یوز. دیکھیں یہ ایک جب بھی بجٹ کوئی آتا ہے کوئی نہ کوئی شوشہ چھوڑا جاتا ہے. اچھا, لوگوں کا اصل چیز سے دھیان ہٹانے کے لیے میں نے جو تجزیہ کیا ہے, میری جو آبزرویشن ہے وہ یہی ہے کہ یہ, حالانکہ آپ کو پتا ہے کہ اس وقت آئی ٹی ہمارا کتنا بوم کر رہا ہے, اور آئی ٹی اسی لیے بوم کر رہا ہے کہ ہر آدمی اور بچہ جو ہے اب کلاسز نہیں ہو رہی, تو آن لائن کلاسز, ہر بچہ انٹرنیٹ یوز کر رہا ہے. تو اس کا کیا مطلب یہ کہ انٹرنیٹ یوز نہ کرے؟ جی بالکل. پھر وہ تعلیم سے بھی گیا, تعلیم سے تو گیا, بالکل انٹرنیٹ کے تھرو جو تعلیم مل رہی تھی اس سے بھی گیا. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ کسی نے ایک بیٹھ کے شوشہ چھڑوا دیا کہ جناب تمام اس کا جو بجٹ کا ادھر ادھر کا ہوگا وہ لوگوں کا فوکس, کیونکہ ہر آدمی اس وقت اس سے انٹرسٹڈ ہے نا کہ بھائی میرا فون چلے گا نہیں چلے گا, میرا فون موبائل فون سستا ہوا نہیں ہوا, اس کے اوپر کوئی ٹیکس تو نہیں لگ گیا. اب اس کی وہ آ رہی ہے کلیریفیکیشن کہ جناب گورنمنٹ کے لوگ جو ہیں اس کو, بلکہ شوکت ترین صاحب نے اس کو کلیریفائی کر دیا اپنے اس میں کہ اس کے اوپر کوئی ٹیکسز نہیں ہے. تو پھر یہ ابہام کیوں پیدا کیا گیا, سوال یہ پیدا ہوتا ہے. تو اصل مسئلہ جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جو بجٹ کو اس طرح دیکھ رہے ہوں گے ان کی توجہ ساری ہٹ گئی اور اس طرف مبذول ہو گئی. میرا بھی تعلق آئی ٹی منسٹری آف آئی ٹی ٹیلی کام سے ہے, یونیورسل سروسز فنڈ میں, تو ون آف دا بورڈ آف ڈائریکٹر. تو ہمارے پاس بھی فوری طور پہ جو چیئرمین پی ٹی اے نے بھی اس کا وہ سلسلہ شروع کیا, دوسرے بھی آ گئے اور اس پہ بات چیت شروع کر دی. تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بہرحال میں جو سب سے بڑی بات کرنا چاہ رہا تھا کہ وہ پرائم منسٹر جناب عمران خان صاحب نے شوکت ترین صاحب کو ایک ٹاسک دیا تھا کہ جناب قیمتوں میں کمی کریں. اب قیمتوں میں انہوں نے کمی کرنی تھی, تو آپ یہ دیکھیے کہ راجہ صاحب انہوں نے قیمتوں میں کمی کی 800 سی سی سے شروع کی. اب بھائی 800 سی سی کی گاڑی ٹھیک ہے آپ نے کمی کی, وہ بھی ایک ٹرانسپورٹ کا مسئلہ ہے, مگر اصل چیز یہ ہے کہ آلو پیاز ٹماٹر اور تمام غذائی اشیاء, تمام بیسک نیسیسٹی, اس کی بیسک نیسیسٹی جو تھی کیا اس کے اوپر آپ نے فوکس کیا. اعداد و شمار جو ہمارے ڈپارٹمنٹ بتاتا ہے اس کے تحت جو ہے آپ کو سب, کیونکہ آپ دیکھیے اپوزیشن کے پاس صرف ایک ہی مہرہ ہے. وہ مہرہ کیا ہے؟ ہر ایک اپنا کارڈ استعمال کرتا ہے. کوئی سندھ کارڈ استعمال کر رہا ہے, کوئی پنجاب کارڈ استعمال کر رہا ہے, کوئی پختون کارڈ استعمال کر رہا ہے, کوئی کنزیومر کارڈ استعمال کر رہا ہے, میرے جیسا آدمی. مگر اب وہ کارڈ اصل جو اپوزیشن کے پاس ہے وہ کیا ہے کہ جناب وہ مہنگائی کا, اب کل بھی جو انہوں نے بینر یا پوسٹر لگائے ہوئے تھے وہ مہنگائی کے اوپر, مہنگائی میں چیخیں نکال دی. تو سب سے پہلے حکومت کو یہ فوکس کرنا چاہیے کہ جناب ہم نے اتنے پرسنٹ, آپ نے ٹھیک ہے تنخواہیں بڑھائیں, آپ نے سرکاری اداروں کے لوگوں کی تنخواہیں بڑھا دی, تو یہ بھی بتاتے چلیے کہ پرائیویٹ ادارے کا آدمی کیا کرے گا. آپ نے کہا کہ کم از کم تنخواہ جو ہے 20,000 روپے ہونی چاہیے, چاہے وہ آپ کے آفس میں ایک پیون ہو. میں تو کہتا ہوں کہ 20,000 بھی کم ہے, 35,000 سے 40,000 ہونی چاہیے اس مہنگائی کے دور میں, کیونکہ ظاہر ہے کہ 2 بچے ہوں گے, اس کا بجلی کا بل ہوگا, کرائے پہ مکان ہوگا, وہ بھی صحیح ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو لوگ مہنگائی سے پسے میں, غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزارنے والوں کی تعداد میں ہمارا دن بدن اضافہ ہو رہا ہے, اس کے اوپر بجٹ میں فوکس کرنا چاہیے تھا. اور یہ میں بتاتا چلوں, میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں, بلکہ عمران خان صاحب کو میں نے ایک خط بھی بھیجا ہے کہ جناب یہ مہنگائی کو کنٹرول کرنے میں اگر آپ کامیاب ہو گئے, اور اس کو کامیاب کرنا پڑے گا, آپ کو ایک ٹاسک فورس بنانی پڑے گی, آپ کو ایک علیحدہ کنزیومر افیئرز منسٹری بنانی پڑے گی, یہ نیپرا پیمرا وغیرہ کو یہ سب ختم کر کے اس کو ضم کر کے
और उस मिनिस्ट्री में जम करना पड़ेगा, कोई एक तब अथॉरिटी जाके बनानी जो है पड़ेगी जो कीमतों को जो कंट्रोल कर कीमतों सके। को कंट्रोल कर सके। आपके पास अभी कोई ऐसा लाए, मतलब आप कहते हैं हम जखीरा अंदोजों के खिलाफ कार्रवाई करेंगे। अब जखीरा अंदोज क्या है? वो चीनी का अगर जखीरा अंदोज है, जैसे हम देखे हैं कि अभी तक मसाइल हल नहीं हुए, कभी FIA के पास जाता है, कभी नैब में जाता है, कभी कहीं जा रहा है, एक ही आदमी रगड़ा जा रहा है। इकबाल साहब, आपसे हम गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। मैंने प्रोग्राम के शुरू में आपसे जिक्र किया था कि हमारे प्रोग्राम में एक सेगमेंट है, हम उस पर बात करेंगे जो एक वाक़या हुआ है कनाडा के शहर में, कनाडा में, जहाँ एक पाकिस्तानी फैमिली को शहीद किया गया एक हादसे में जानबूझ के, सिर्फ इस वजह से कि वो इस्लाम के अलम बरदार थे, वो मुसलमान फैमिली से ताल्लुक़ रखते थे। हमें बहुत अफसोस है, हम दिली अफसोस का इज़हार करते हैं बहैसियत इंसान, बहैसियत मुसलमान, बहैसियत पाकिस्तानी। हमारे दरमियान इस वक्त मौजूद हैं, लाइन पर मौजूद हैं कनाडा से हमारे नुमाइंदे शाहिद। हम उनसे पूछते हैं इस वक्त वहाँ क्या सिचुएशन है और पाकिस्तानी फैमिलीज़ जो हैं वो सिक्योर फील कर रही हैं, इनसिक्योर फील कर रही हैं। शाहिद, क्या हाल है आपके? जी अल्लाह का शुक्र, राजा साहब आप खैरियत से हैं? जी शाहिद, ये बताइए इस वाक़े के बाद वहाँ क्या सिचुएशन है? पाकिस्तानी फैमिलीज अपने आप को सिक्योर फील कर रही हैं या गवर्नमेंट ने क्या प्रिवेंटिव मेजर्स लिए सिक्योरिटी के हवाले से? भाई इस वक्त पाकिस्तानी फैमिलीज में बहुत ज़्यादा गम और गुस्सा पाया जा रहा है और कल जो है यहाँ कनाडा के मुख्तलिफ शहरों में मुसलमानों से इजहार यकजहती के लिए मार्च किए गए हैं, जिनमें हज़ारों की तादाद में लोगों ने शिरकत की। मुख्तलिफ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों ने शिरकत की और उन्होंने प्ले कार्ड उठा रखे थे कि हम भी मुसलमान हैं, हम भी मुसलमान हैं। गोरे काले हर मजहब के लोग थे और मुसलमान इस वक्त अपने आप को सिक्योर तो फील कर रहे हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा गम और गुस्सा है क्योंकि कनाडा एक पुरअमन मुल्क है और इंतहाई सिक्योर मुल्क है। और इस हवाले से जो है वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने भी इंतहाई सख्त इक़दाम किए हैं और खुसूसी तौर पे यहाँ ताज़ियती इज्तिमा में शिरकत के लिए ओंटारियो लंदन आए थे और यहाँ के प्रीमियर भी यहाँ ओंटारियो लंदन पहुँचे थे और उस ताज़ियती इज्तिमा में शिरकत। अच्छा, हम ये कह सकते हैं कैनेडियन गवर्नमेंट जो है वो भी मुसलमानों को बल्कि जो भी माइनॉरिटीज़ है उनको सपोर्ट करती है, उनको फेवर करती है, उनके लिए कर रही है कनाडा, क्योंकि एक बड़ा पीसफुल कंट्री है। जी जी जी, कैनेडियन गवर्नमेंट सबको सपोर्ट करती है। कनाडा एक मल्टी कल्चरल एंड मल्टी रिलीजियन कंट्री है जी हाँ। और यहाँ इस्लामी फोबिया और नस्ल परस्ती के खिलाफ जो है कल हज़ारों अफराद ने मार्च किया। वेरी गुड। आज उस फैमिली का नमाज जनाजा भी हुआ था, उस बारे में हमें बताइए। जी जी, आज उस फैमिली का नमाज जनाजा अब से कुछ घंटों बाद ज़ोहर की नमाज में है और उसमें भी मुतवक्का है कि हज़ारों की तादाद में लोग शिरकत करें और जाए हादसा पर हज़ारों की तादाद में लोगों ने जो है फूल रखे हैं और रखने का सिलसिला जारी है। और क्योंकि बड़ा अफसोसनाक वाक़या है हमारे लिए क्योंकि वो लोग पाकिस्तानी थे, नहीं भी थे तो बहरहाल मुसलमान थे, इंसान थे, हम सब के लिए बहुत अफसोसनाक वाक़या है। हम चाहेंगे कि शायद आप अपना ख्याल रखें, अल्लाह ताला आपकी, आप सब लोगों की, तमाम मुसलमानों की जहाँ जहाँ जो हैं, अल्लाह ताला उनको हिफ्ज़-ए-मान में रखिए। बहुत शुक्रिया शाहिद आपका। आमीन, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। अच्छा, अब हम मिस किरण जावेद से मैं पूछना चाहूँगा कोविड के बाद जो अभी जो बजट गवर्नमेंट ने अनाउंस किया, इसमें क्या कोई आपको इंसेंटिव्स दिए हैं, कोई बिज़नेस के हवाले से कोई टैक्सेस लगाएं, कोई इंसेंटिव्स दिए या क्या उम्मीद कर रही हैं आप गवर्नमेंट से? देखिए, बजट जब भी आता है तो सर का दर्द ही होता है। पर्सनली वैसे मेरी ये सोच है। अच्छा जी, रिलीफ दिया है इस बार गवर्नमेंट ने, नो डाउट, काफ़ी चीज़ों पे बहुत रिलीफ भी दिया है, लेकिन अभी आवाम और बिज़नेस कम्युनिटी बेसिकली बहुत तकलीफ़ में ओवरऑल, और इतनी ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट हो चुकी है और इतनी तकलीफ़ है बिज़नेस कम्युनिटी में कि मेरी गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट चाहिए कि अगर हो सके तो और अच्छा हमको बजट और ज़्यादा मज़ीद रिलीफ दिया जाए। मैं तो ये रिक्वेस्ट करूँगी क्योंकि ये बजट से पीपल आर नॉट हैप्पी। लेकिन टैक्सेस तो बता रहे हैं उन्होंने काफ़ी चीज़ों पे है, सही है, मतलब जो लोअर मिडिल क्लास है या लोअर क्लास पीपल है उनके लिए तो काफ़ी रिलीफ दिया है, लेकिन कुछ चीज़ों पे टैक्सेस अभी भी हैं। नहीं, ये बात से मैं आपकी एग्री करूंगा कि अनएम्प्लॉयमेंट में काफ़ी इजाफा, लोग जॉबलेस हो गए, इवन डाउन साइजिंग हो गई। तो उस्मा फारूकी साहब, आप क्या कहेंगी बजट के हवाले से? कुछ गवर्नमेंट ने कुछ क्या इंसेंटिव्स दिए हैं, कुछ टैक्सेस लगाए हैं? देखिए, बजट देना, बजट मनवाना बड़ी बात नहीं है। ठीक है, बजट के बाद जो आपके दरमियान नरखजात आएंगे, जो कीमतें होंगी, उनको मार्केट में सप्लाई होकर पब्लिक तक पहुंचाना बड़ी बात है। ठीक है, आपने बजट दिया है, उसमें रिलीफ भी दिया होगा। ठीक है, अप एंड डाउन किया है, टैक्सेस कहीं बढ़े हैं, कहीं कम हुए हैं, बिल्कुल रिलीफ नहीं मिला है आवाम को। मगर आप वेट मेयर इदारा है, आपके डीसीज हैं, इनकी भी ड्यूटी लगाएं कि जाके इंस्पेक्शन करें। आवाम को रिलीफ दे रहा है ना बजट,
حکمرانوں کو یا سیاستدانوں کو یا پھر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ڈومیسٹک اسٹاف میں ان کو تو ریلیف نہیں مل رہا نا. تو عوام کو ریلیف ملنے کے لیے پوری لائن جو ہے وہ کلیئر کی جائے. بجٹ اچھا بنایا ہے, کہیں ٹیکسز زیادہ کر دیے کہیں کم کر دیے, وہ سیاسی پالیسی کی گئی ہے. عام آدمی کو کیا ریلیف دیا, ایک کامن مین جو بالکل جی اس کے لیے, جیسے کہ کوکب اقبال صاحب نے کہا کہ اس کے لیے تو کوئی بجائے اس کے یہ اناؤنسمنٹ کی تھی کہ اس کو آٹا سستا ملے گا, چینی سستی ملے گی, گاڑی سستی ہونے سے تو اس کو عام آدمی گاڑی نہیں خرید سکتا, ایک مڈل کلاس گاڑی میں نہیں گھومتا, وہ گاڑی افورڈ ہی نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے, سائیکل پہ آپ نے بجٹ لگایا ہوا ہے, میں تو یہ سمجھتی ہوں ٹھیک ہے, سائیکل پہ آپ نے ٹیکس لگایا ہوا ہے, آپ عام آدمی کے لیے لیو دیں. میں نے کہا نا بجٹ تو آ گیا ہے, بجٹ پہ جو اب امپلیمنٹ ہوگا وہ کہاں ہے, وہی ریٹ ملیں گے. اب دیکھیں نا, آپ کوئی چیز ہمیں 199 میں مل رہی ہے تو وہ 1 روپیہ آپ کو ریٹرن نہیں کیا جاتا, شو آف کروا دیا جاتا ہے جناب 199 کی ہے. تو بجٹ آیا ہے, کچھ ٹیکسز بڑھے ہیں, کچھ ڈاؤن ہوئے ہیں, مگر پبلک کو اس کا جو رول ہے وہ اس کے مطابق ریلیف دیا جائے, تب مانیں گے ہم آپ کے کوکب اقبال صاحب بتائیے, پبلک پھر کہاں کھڑی ہے؟ عوام پر 200 ارب کا بوجھ, 600 ارب کا بوجھ, عوام کیا صرف بوجھ اٹھانے کے لیے رہ گئی ہے؟ دیکھیں اوورآل جتنی بھی حکومتیں اس پاکستان میں, یہ نہیں کہ یہ اس حکومت کی تو ابھی پہلا یہ ٹرائل بیس چل رہا ہے, جی ہاں, اور اس سے حکومت اس سے پہلے بھی جو مسلسل کوئی 10 سال, کسی نے 5 سال, کسی نے 10 سال, 15 سال, 20 سال, 25 سال, جی جی, یہ حکومتیں میں جو لوگ رہے ہیں, اس وقت بھی جب بھی کبھی کوئی بجٹ آیا ہے اس سے عوام کو کہیں ریلیف نہیں ملا. ہر حکومت یہ کہتی رہی کہ ہم نے عوام کو ریلیف دینے کے لیے یہ کریں گے, مگر جب بجٹ اناؤنس ہوتا تو اس میں معلوم چلا کہ وہ گورکھ دھندا ہی نظر آیا. اعداد و شمار کا ہے, اعداد و شمار کا ہے, پھر سب جگہ ہوتا ہے, جیسے میڈم نے کہا کہ ایسا ہوتا ہے. اصل چیز یہ ہے کہ جیسے انہوں نے بات کی کہ اگر کوئی ریلیف ہے, اگر گھی کی قیمت میں کمی ہے, تیل کی قیمت میں آپ نے کمی کرنے کی کوشش کی ہے, تو آپ جو ہے اس کو امپلیمنٹ کرائیں. امپلیمنٹ کون کرائے گا؟ وہی میں کہتا ہوں کہ جیسے کنٹرولر جنرل پرائزز ہیں جو کمشنر کراچی ہیں ہمارے, اسی طرح تمام کمشنرز پورے پاکستان کے کنٹرولر جنرل پرائزز کہلاتے ہیں. ان کے پاس یہ اختیارات ہوتے ہیں, ان کے ڈپٹی کمشنرز کے پاس اختیارات ہوتے ہیں, اسی طرح ان کے اسسٹنٹ کمشنر کے پاس, مختار کار کے پاس اختیارات ہوتے ہیں. اور یہ اختیارات جب ان کے پاس سے سب کمشنر نظام ختم ہو گیا تھا اور دوبارہ یہ آئے تھے اور ان کو مجسٹریٹ کے پاور نہیں تھے, تو کنزیومر ایسوسیشن آف پاکستان نے پورا زور لگایا کہ ان کو مجسٹریٹ کے پاور دیے جائے تاکہ یہ اپنا کام بہتر طریقے سے کر سکے. مگر جب ان کو اختیارات ملے تو ہمیں یہ محسوس ہوا کہ یہ تو پولیو میں لگے ہوئے, یہ پولیو میں لگ جاتے ہیں. کبھی اب یہ کووڈ آ گیا, اس میں لگ گئے, اس کی امپلیمنٹیشن میں کبھی دکانیں بند کرا رہے ہیں, کبھی ٹائمنگ وہ کروا رہے ہیں. تو اس سلسلے میں کیا ہوا کہ جو ہمارا پرائس کنٹرول کا میکینزم تھا وہ ایک سائڈ میں ہو گیا. اب اس کے لیے میں نے کیا کہا ہے وزیر اعظم پاکستان سے کہ جناب اعزازی مجسٹریٹ مقرر کیا جائے جس میں کنزیومرز ایسوسیشن کے نمائندے ہوں, اور ایسے نمائندے بھی ہوں سٹی سے جو تعلق رکھنے والے ہیں, جیسے میڈم بھی بیٹھی ہیں اور بھی لوگ ہیں جو اپنے طور پر سول سوسائٹی سے لوگ لے کے گورنمنٹ سروینٹ کو نہ لیا جائے. دیکھیں گورنمنٹ کے جو لوگ ہوں گے نا, وہ ایک طرف تو ان کو تنخواہ ملتی ہے, دوسری طرف آپ کو کیا ابھی ایک وہ جو سینٹرل کا اسسٹنٹ کمشنر صاحب پکڑا گیا, وہ اس میں ایک پروگرام میں ان کو دکھا دیا کہ کس طرح 5 لاکھ روپے مانگ رہے تھے. تو ایسا وہ ایک آدمی نہیں ہے. اچھا, میں تو نشاندہی سب کی کر چکا ہوں کہ جناب یہ جو ہے, جب وہ دیکھیں ایک دکان کو کرونا کے چکر میں بند کر سکتے ہیں تو وہ کیا پرائس کنٹرول کرنے کے لیے دکان کو سیل نہیں کر سکتے؟ اگر کون وہ دکاندار جو کہ منافع خوری کر رہا ہے, وہ دکاندار جو کہ منافع خوری کر رہا ہے, اس کے خلاف وہ ایکشن لے سکتے ہیں, ان کے پاس پورے اختیارات ہیں. مگر اب جیسے دودھ 94 روپیز کا ریٹ ہے, ابھی بھی گورنمنٹ کا جو ریٹ ہے وہی ہے, اور 120 سے 130 روپے تک, تو 1.98 کروڑ روپے جو ہیں وہ کس کے, یہ وہ نہیں ہے. اور آپ اس کو اگر کیلکولیٹ کر لیں تو میرے حساب سے وہ 4 ارب کچھ 56 کروڑ روپے بنتے ہیں. تو کہاں جا رہے ہیں بھائی وہ؟ اس کو دیکھنے والا کیوں نہیں ہے؟ آپ ایک دکان اگر وہ 10 منٹ زیادہ کھلی رہے تو سیل کروا دیتے ہیں, آ کے اس کے اوپر فائن کر دیتے ہیں. دودھ کی پرائز امپلیمنٹ نہیں کرا پاتے, امپلیمنٹ نہیں کرا سکتے. اسی طرح آپ ڈیلی کی, اب پہلے نہیں ہوتا تھا کہ
सिवाय आपको रमजान शरीफ में जो है प्राइस लिस्ट निकलती थी, अब तो रोजाना प्राइस लिस्ट निकलती है। वो सिर्फ प्राइस लिस्ट निकलती किस लिए? अब आप सुन लें, वो प्राइस लिस्ट बेचने के लिए निकलती है। वो प्राइस लिस्ट में क्योंकि ये एक हमारा कानून है, एक शिक है कि अगर उसने वो रेट लिस्ट नहीं लगाई तो उसके खिलाफ हम कार्रवाई कर सकते हैं। तो वो 15 रुपए से 20 रुपए और कहीं 25 रुपए में पूरे कराची की जितनी दुकानदार, जितने ठेले, जितनी कोचे की दुकान है, उन सब से डेली की बुनियाद पे वो चंदा जमा किया जाता है। वो है प्राइस लिस्ट 2 रुपए की, हालांकि उसको फ्री होना चाहिए। क्योंकि एक निजाम और भी मैं बताता चलूं बिला तकल्लुफ, वो भी कि वो राजा साहब, बात यह है कि जो इसका जो फाइन है, अगर चंद जगह पे नुमाइशी तौर पे फाइन करते हैं, वो पैसा किस अकाउंट में जाता है आज तक नहीं, मुझे नहीं मालूम, आपको नहीं पता, तो मुझे नहीं मालूम, तो आपको कैसे मालूम होगा? अब ये वो अकाउंट में 25 दफा कह चुका हूँ हुकूमत से कि अगर वो हुकूमत का कोई ऐसा हेड है जिसमें वो पैसा जाता है, तो आप कंज्यूमर फैसिलिटेशन सेंटर कायम करें, हर मार्केट के अंदर कंज्यूमर कंप्लेन सेंटर कायम करें, ताकि लोगों को जो है उस रिलीफ हासिल हो सके। अब रिलीफ हासिल कौन कर देगा? यहाँ पे 18 तरमीम है, 18 तरमीम के बाद जो है वो सूबाई हुकूमत करेगी और वफाकी हुकूमत वफाकी सतह पे भी कर सकती है। वफाक भी एक वजारत बना सकती है, सूबाई सतह पे भी वजारतें बन सकती हैं। काम करने की विल हो, अगर काम करने की लगन हो और काम करने का जज्बा हो, तो सब काम हो सकता है। जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही फरमाया कोको इकबाल साहब। अब मैं लास्ट में पूछना चाहूँगा मिस किरण जावेद, इससे पहले भी एक बात आप करता चलूँ जरा, को जो आपकी वो रह गई है कि अवाम ना हो जाए। अच्छा। और वो उसको टैक्स को आज ये क्लियरिफिकेशन किसके बारे में सर? मोबाइल फोन के जनाब मोबाइल फोन पे और जो इंटरनेट सर्विसेज पे ये बड़ी अच्छी उस पे टैक्स नहीं होगा। ये तमाम साहब ने एडिशन किया है कि गवर्नमेंट ने वो जो बजट में पास किया था कि मोबाइल सर्विसेज पे, इंटरनेट पे जो टैक्स लगाया था वो विड्रॉ कर लिया है। विड्रॉ इकबाल साहब ने हमें बड़ी गुड न्यूज़ दी प्रोग्राम के दौरान। मैं आपसे पूछना चाहूँगा कोविड वैक्सीनेशन के हवाले से, प्रोग्राम का आखिरी कोई मैसेज देना चाहेंगे आप? मैं ये चाहूंगी कि सारे लोग लगवाएं प्लीज, ताकि हम भी सेफ रहें और आप लोग भी सेफ रहें। जो डिसइंफॉर्मेशन चल रही है सोशल मीडिया पे, उसको कंडेम करना चाहिए हमें। जरूरी है। और अब तो इतनी फैसिलिटीज हो गई है, हर हॉस्पिटल में आप कहीं भी चले जाएं, इजीली अवेलेबल है और बहुत सुकून से होता है ये वैक्सीनेशन का काम, कोई मसला नहीं है। मिस आप क्या चाहेंगे कोविड वैक्सीनेशन के बारे में? इंटीरियर में हो रहा है कोविड वैक्सीनेशन? देखिए कोविड के अभी यहाँ तो बहुत तेजी से हो रहा है, दिल्ली में भी हो रहा होगा। ठीक है, मैं यही मैसेज देना चाहूँगी, देखें अपनी ज़िंदगी अपने हाथ, इस वक्त ये वाला माहौल है, SOPs को फॉलो करते रहें जब तक ये डिजीज बिल्कुल कम्प्लीटली क्लियरली हमें कंफर्म ना हो जाए कि ख़त्म हो गई है। और वैक्सीनेशन के हवाले से वैक्सीनेशन करवाएं, वो आपके लिए सेफ है, क्योंकि इसका कोई इलाज तो है नहीं। इलाज नहीं है, ये मर्ज लाइलाज है। जी जी, इसमें एहतियात बहुत जरूरी है। इसकी प्रिवेंशन सिर्फ वैक्सीनेशन ही होगा भाई। देखिए मैं समझता हूँ कि अभी जिस तेजी से विफाक और सूबाई हुकूमतें इस पे फोकस कर रही हैं, बल्कि पंजाब हुकूमत ने तो ये भी कहा है कि हम जो सिम ब्लॉक कर देंगे जिसकी वैक्सीन नहीं होगी। तो इसी तरह यहाँ पे भी बहुत सारे इक़दाम हैं, जैसे वज़ीर आला सिंध जनाब मुराद अली शाह साहब ने कहा है कि कम से कम दुकानें हम खोल देंगे, मगर मार्केटें खोल देंगे कि आपके दुकानदार, आपकी मार्केट के लोग वो वैक्सीन तो हो कि अगर हमारा कोई खुसूसी तौर पे जो हमारा कंज्यूमर जाता है दुकान पे, मालूम चले कि जी वो वैक्सीन नहीं है दुकानदार, और वो खुदा न खास्ता कोई ऐसी बात हो, तो सबसे पहले मार्केट एसोसिएशन से मैं अपील करूंगा, पब्लिक से, अपने सार्फिन से अपील करूंगा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया कोकब इकबाल साहब, मिस किरण जावेद और मिस उज़मा फारूकी साहब, आप तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। इस दुआ के साथ अल्लाह ताला हमारी, आपकी, हम सब की, हमारे बच्चों की हिफाजत करे। सबसे पहले पाकिस्तान। अल्लाह हाफिज़।